औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने व सुनने वाले तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज से हज़ारों साल पहले ज़मीन व आसमान, शजर व हजर, नजूम व मदार और शम्स व कमर से भरपूर इस कायनात में रंग बू को बखेरा। हज़रत इंसान को अपना खलीफा और नायब मुकर्रर करके मसजूद मलाइका बनाया। शैतान इनकार सजदा करके रौंदा दरगाह हुआ तो इसने एक दुआ की थी। ये इस बात की वाज़ेह दलील है कि इस दुनिया के फना व ज़वाल और खात्मे का फैसला रोज़े अज़ल ही से हो चुका है, और ये बात सबको मालूम थी। आप हजरात अक्सर सुनते रहते होंगे कि फला आदमी का करोड़ों का कारोबार देखते ही देखते ख़त्म हो गया। इसी तरह ये दुनिया भी देखते ही देखते अपने अंजाम के करीब से करीब तर होती जा रही है, क्योंकि ये एक आम सा असूल है कि हर एक बनाई हुई चीज़ को ज़वाल आता है। खालिक़े कायनात ने इस दुनिया रंगो बू में हर चीज की जिद पैदा फरमाई है। अगर खंजीर नजसुल आइन है तो इसके मुकाबले में पानी तहरुल आइन, दिन की जिद रात, धूप की जिद साया, करवे की जिद मीठा, जवानी की जिद बुढ़ापा, तंदुरुस्ती की जिद बीमारी, ईमान की जिद कुफर। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको आसानी से मिल सके। हर इंसान की शख्सियत का तारुफ इसके नामो नसब, सीरत व करदार, इखलाक और हुलिये से होता है, लेकिन ये अजीब बात है कि दज्जाल के तारुफ के लिए इसके नामो नसब से ज्यादा इसके कारनामे शोहरत के हामिल हैं। रवायात भी दज्जाल के नाम से खामोश हैं, अलबत्ता इसके नसब नामे से मुतल्लिक़ कुछ मुख्तसर सी रोशनी इन रवायात से मिलती है जिनमें दज्जाल के माँ बाप का हाल मज़कूर है। चुनाचा हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल के माँ बाप 30 साल तक इस हाल में रहेंगे कि इनकी कोई औलाद ना होगी। 30 साल बाद इनके यहाँ एक बच्चा पैदा होगा जो बींगा होगा। इसकी आंखें तो सोएंगी लेकिन इसका दिल नहीं सोएगा। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने इसके वालिदैन का हुलिया बयान करते हुए फरमाया, इसके बाप का कद इंतहाई लंबा होगा, शरीरा बदन होगा और इसकी आंख गोया तोते की चूंच होगी, और इसकी माँ बहुत गोश्त वाली और बड़ी बड़ी छातियों वाली होगी। दज्जाल असल में दज्जला से निकला है जिसके मैनी झूठ। चूँकि दज्जाल एक बहुत बड़ा कज़्ज़ाब और झूठा शख्स होगा, इसलिए इसको दज्जाल कहते हैं। दज्जल का मैनी होता है तय करना, क्योंकि दज्जाल पूरी जमीन की मसाफत तय करेगा और इसके लिए इसको दज्जाल कहते हैं। दज्जल का मैनी होता है किसी चीज़ का फैल पड़ना और छुपा लेना, क्योंकि दज्जाल पूरी तरह अपने लश्कर के साथ फैल कर ज़मीन को ढांप लेगा और इसलिए इसको दज्जाल कहते हैं। दरिया दज्जला को भी दज्जला कहने की वजह यही है कि इसके पानी ने ज़मीन पर फैलकर इतने हिस्से को ढांप लिया है। दज्जल का मैनी होता है लकड़ी या किसी और धात सोने का पानी चढ़ा देना ताकि लोग इसको सोना समझे, क्योंकि दज्जाल भी इसी तरह बातिल को इस अंदाज में पेश करेगा कि महसूस होगा यही हक है, इसलिए इसको दज्जाल कहते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के सामने दज्जाल का हुलिया इंतहाई तफसील से बयान फरमा दिया, और क्यों ना हो जबकि तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम अपनी अपनी उम्मतों को दज्जाल के फितने से आगाह करते रहे। दलील के लिए बुखारी शरीफ में मरवी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की यह रवायत पेश की जा सकती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें दज्जाल से डराता हूँ, और हर नबी ने अपनी कौम को इससे डराया, हत्ता कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को इससे डराया। लेकिन मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ बताऊँगा जो किसी नबी ने अपनी कौम से ना कही होगी, वो ये कि दज्जाल काना होगा और खुदा काना नहीं हो सकता। तारीख़ आलम गवाह है कि दुनिया में जितने फितनागर और फसाद की आग भड़काने वाले आए, खुआ इनका फितना कितना ही अजीम क्यों न हो, क़ुलूब मोमिनीन तो कुजा किसी भी अक्ल सलीम रखने वाले साहब बसीरत के नज़दीक इनकी इज़्ज़त दो कोड़ी की भी नहीं होती। दज्जाल का फितना पूरी दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा, लेकिन खुद इसके मानने वालों के दिल में इसकी कोई इज्जत नहीं होगी, बल्कि बहुत से लोग तो इसकी पैरवी महज ज़र और जन की लालच में आकर करेंगे। इसी वजह से तो दज्जाल मोमिनीन मुखलसीन को कोई नुकसान ना पहुंचा सकेगा, और वो अपनी तमाम तर हीलागिरी, शोबदाबाजी और खुदाई डील से भी इसको फितने में मुब्तला ना कर सकेगा, बल्कि इसको देखकर इसका ईमान, बातनी बसीरत, कल्बी रोशनी और हुब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मज़ीद इजाफा हो जाएगा।
یہ انسانی فطرت ہے کہ جس چیز میں ذرا سی جدت یا کشش ہو لوگ اس کو بہت جلد قبول کر لیتے ہیں، خاص طور پر وہ ضعیف الاعتقاد لوگ جن کا دین اور دین والوں سے دور دور تک کا کوئی واسطہ نہیں ہوتا، اور لوگوں کی ایک بہت بڑی بھیڑ ان کے گرد جمع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص ان بھیڑ کے بل بوتے پر اپنے آپ کو پوری دنیا کا بلا شراکت غیر بادشاہ اور شہنشاہ سمجھنا شروع کر دے تو یا اس کو بیوقوف کہا جائے گا یا اس کو اپنے دماغ کا علاج کروانے کا مشورہ دیا جائے گا۔ دجالی کرشمہ سازیوں اور کھڑکے عادات امور کو دیکھ کر بہت سے ضعیف الاعتقاد مسلمان بھی دجال کے پیروکار میں شامل ہو جائیں گے، گو کہ ان میں کچھ ایسے افراد بھی ہوں گے جو اپنے فکر و فاقہ کے ہاتھوں تنگ آ چکے ہوں گے اور وہ دیکھیں گے کہ دجال کی بات مان لینے سے کم از کم اس مصیبت سے جان چھوٹ جائے گی اور زندگی میں آرام و راحت سے تو گزرے گی۔ اس کا موجودہ حالات میں مشاہدہ کرنا اور بھی آسان ہے کہ بہت سے لوگ ایسے لیڈروں سے وابستہ ہوتے ہیں جن کو وہ خود غلط سمجھتے ہیں لیکن اپنے شخصی منافع اور ذاتی مصلحتوں کے تحت ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے۔ یہی حال اس وقت دجال کے بعض پیروکار کا ہوگا۔ چنانچہ بعض روایات میں آتا ہے کہ کچھ لوگ دجال کو مصاحبت اختیار کریں گے اور کہیں گے کہ اگرچہ ہمیں معلوم ہے کہ دجال کذاب ہے لیکن ہم نے اس کی مصاحبت اس لیے اختیار کر رکھی ہے کہ اس کا کھانا کھائیں گے، اس کے درختوں کے سائے میں اپنے جانور چرائیں گے، جب اللہ کا غضب نازل ہوگا تو ان پر ہی نازل ہوگا۔ ضعیف الاعتقاد مسلمانوں کے علاوہ دجال کے پیروکار یہ ہیں۔ اصل میں دجال چونکہ خود بھی بنی اسرائیل سے ہوگا اس لیے اس کے وفادار پیروکار تو یہودی ہوں گے۔ منکرین خدا اور اپنے دلوں میں نفاق کا روگ بٹھائے ہوئے لوگوں کو مسلمانوں سے اپنی قدیم دشمنی نکالنے کا کوئی بھی موقع ملا تو انہوں نے اسے ہاتھ سے نہیں جان لیا بلکہ اس سے پوری طرح فائدہ اٹھایا۔ طریقے اسلام سے کچھ بھی واقفیت رکھنے والے شخص کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں، اس لیے اگر یہ لوگ دجال کے پیروکار میں شامل ہو جائیں تو عین تقاضے عقل ہے کہ بلکہ طریقے اسلام کے ابتدائی دور میں جتنا نقصان ان منافقین نے پہنچایا اتنا نقصان ظاہری دشمنوں نے نہیں پہنچایا، اور جب اسلامی تاریخ ایک نئے دوراہے پر کھڑی ہوگی اس وقت بھی یہ اپنی ریشہ دوانیوں سے باز نہ آئیں گے۔ خود مدینہ منورہ میں ان کی بڑی تعداد موجود ہوگی، لیکن یہ بھی قدرت خداوندی اور حکمت ربانی کا تقاضا ہے کہ اپنے حبیب کے شہر کو ان ناپاک لوگوں سے پاک کرے۔ اس لیے خروج دجال کے بعد مدینہ منورہ میں 3 زلزلے آئیں گے جو بظاہر عذاب خداوندی کا نمونہ ہوگا، لیکن اہل اسلام کے لیے ان کا وقوع رحمت ثابت ہوگا اور تمام منافقین و کفار ان زلزلہ سے گھبرا کر مدینہ منورہ سے باہر نکل جائیں گے اور یہ مدینہ منورہ ان لوگوں سے پاک ہو جائے گا۔ اسی وجہ سے اس دن کا نام یوم الخلاص آیا ہے۔ بخاری شریف کے اندر ایک حدیث موجود ہے کہ دجال آئے گا یہاں تک کہ مدینہ منورہ کے نواح میں پڑاؤ ڈالے گا، پھر مدینہ منورہ میں 3 زلزلے آئیں گے جس کی وجہ سے تمام کافر اور منافقین دجال کے پاس چلے جائیں گے۔ خروج دجال کی جگہ اور مکان تو صرف اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں، تاہم اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور اشارات کے طور پر اتنا ضرور بتایا جس سے یہ دروازہ پوری طرح بند بھی نہ ہو اور پوری طرح کھلا بھی نہ ہو۔ آج ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی سنت کو اتنی اہمیت نہیں دیتے، اس لیے ہمارے اوپر عذاب کے شعلے برس رہے ہیں۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے۔ چینل کو سبسکرائب اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کو آسانی سے مل سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی اور ویڈیو کے ساتھ۔